एपिसोड 90। आधे घंटे बाद हम अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा थे। मुझे कोई अंदाज़ा ना था कि हम मुल्तान से कितनी दूर और किस सिमत में हैं। जब मुझे यहाँ लाया गया था तो मेरी आंखें रास्ता देखने के काबिल ना थी। चनाचे मुझे बड़ी हैरानी हुई जब सिर्फ 15 मिनट बाद ही मुल्तान शहर के आसार नमूदार होने लगे। मुझे यहाँ बेमकसद घुमा फिरा के लाया गया था, वरना उस्ताद गामा रुस्तम उर्फ मलिक गुलाम मोहम्मद पुराने मुल्तान के गिरदोनवा की किसी नई बस्ती में था। उस्ताद मेरी हिदायत के मुताबिक चलता गया और अपने घर से रवानगी के ठीक 1 घंटे बाद उसने गाड़ी को उस घर के करीब रोक दिया जहां से मैं रेशम को बगैर बताए निकल गया था। गली इतनी चौड़ी जरूर थी कि आमने सामने से आने वाली 2 गाड़ियां आसानी से गुजर जाएं, लेकिन एक रास्ता एक शामियाना लगाकर बंद कर दिया गया था। शामियाने के नीचे कुर्सियों पर 10-15 अफराद को सोगवार बैठा देखकर मेरा माथा ठनका। घर का दरवाजा खुला हुआ था। अंदर से एक औरत निकली। मैं सीधा अंदर जाने की कोशिश में उससे टकराते टकराते बचा। मेरे खदशात की तस्दीक अगरबत्तियों की चुभने वाली तेज खुशबू ने की और मेरे कदम रुक गए, क्योंकि आगे सहन में बिछी हुई दरी चांदनी पर मोहल्ले की 8-10 खवातीन तिलावत में मसरूफ थी। उन्होंने नजर उठाकर मुझे सवालिया नजरों से देखा। उसी वक्त खाला के कमरे से रेशम बरामद हुई। मुझे देखकर वो एक लम्हे के लिए ठिठकी, फिर उसने एक चीख मारी, भाई, और दौड़कर मुझसे लिपट गई। पुचकियां लेकर रोने लगी। अब कोई सवाल करने की जरूरत ना रही थी। मैंने रेशम को तसल्ली दी और औरतों के पीछे से गुजरता खाला के कमरे में जा पहुंचा। वहां भी 2 औरतें सिपारे पड़ रही थी जो मुझे देखकर बाहर चली गईं। खाला सर से पैर तक सफेद चादर ओढ़े सीधी लेटी हुई थी। मैं बोझल दिल के साथ उनके बेहिसो हरकत वजूद को देखता रहा। फिर आगे बढ़कर मैंने चादर का कोना उठाया और खाला के खामोश पुरसुकून चेहरे और बंद आंखों को देखा। उन्होंने कोई गिला नहीं किया था, लेकिन खामोशी की जुबान में बहुत कुछ कह दिया कि बगैर बताए क्यों भाग गए थे, और अब आए हो जब मैं पूछ भी नहीं सकती कि तुमने ऐसा क्यों किया। खैर ये भी गनीमत है कि मिट्टी देने आ गए। कि कब हुआ रेशम? मुझे पता नहीं चला, रात किसी वक्त। ये वक्त और मौका सवाल जवाब का नहीं था। मैं बाहर मर्दों के दरमियान जा बैठा। उनके लिए मेरा चेहरा और मेरे लिए वो अजनबी थे। मगर फिर मुझे वो बैंक मैनेजर नजर आया जो मुझे ही देख रहा था। तुम बेगम साहबा का चेक लाते थे ना? हाँ, एक काम से कुछ दिन के लिए बाहर गया था। किसी ने उनके बेटे को मुत्तला किया? मेरा ख्याल है कि नहीं। डॉक्टर साहब को सही मालूम होगा। उसने आखिर में बैठे हुए डॉक्टर की तरफ इशारा किया जिससे मैं बेगम साहबा के लिए व्हील चेयर लाया था। सब एक अखलाकी फर्ज निभाने आए थे। उनकी मौत पर सोगवार कौन होता? मैंने अपना सवाल दोहराया। डॉक्टर ने तलखी से कहा, उन्होंने मना कर दिया था। कब मना कर दिया था? उनका इंतकाल तो अचानक हुआ। बहुत पहले कह दिया था, मुझसे भी और शायद बैंक वालों से भी। मगर उनके तो वही वारिस थे। अगर तुम्हारी मुराद इस घर या बैंक के असासों से है तो चंद दिन कबल ही उनके वकील ने कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की थी। सब उस लड़की को दे दिया जो उनकी भांजी थी, उनके साथ थी। इसमें तो वक्त लगता है। नहीं जनाब, पैसा लगता है। पैसा वक्त को भी खरीद लेता है पाकिस्तान में। महीने भर का काम 1 हफ्ते में करा देते हैं वकील। मैं उठकर उस्ताद के पास जा बैठा। तुम जाना चाहो तो चले जाओ, मुझे 2-4 दिन लग जाएंगे यहाँ स्वयं तक। ठीक है, तदफीन के बाद चला जाऊंगा, फिर आ जाऊंगा। मेरा ख्याल अब तुम्हें आने की जरूरत नहीं है। मैं रेशम के साथ खुद आ जाऊंगा। वो अकेली यहाँ नहीं रह सकती और मैं भी उसके साथ रहूंगा तो मसला होगा। उसका सगा भाई तो नहीं होना मैं। मेरी मान तो स्वयं के चक्कर में भी मत पड़। यहाँ किसको परवाह स्वयं चहलुम की। आज रात ही तदफीन से आके निकल जा। मुझे कौन जानता है, कह देना रिश्ते के मामू हैं, वो भी कोई पूछे तो। तदफीन जोहर के बाद हुई। असर तक वो सब लोग जो एक बस में गए थे लौट आए। ना जाने किसने खाने का इंतजाम कर दिया था। कुछ लोग खाए बगैर जाना चाहते थे, मगर उन्हें मजहबी फरीजे के नाम पर रोका गया। मगरिब तक शामियाना खाली हो चुका था। उस्ताद ने खुद को मामू के तौर पर मुतारिफ करा दिया था। कुछ लोगों ने उससे रस्मी बातें की। उसने एक हमसाए को कुछ रकम दी कि बाद में शामियाने कुर्सी का हिसाब कर दे। वो भांजी को अकेला नहीं छोड़ सकता, अपने साथ ले जा रहा है। एतराज किसको हो सकता था? उस्ताद के घर पहुंचने तक रेशम मुसलसल रोती रही। वो मेरी तसल्ली से कुछ देर के लिए चुप हो जाती थी। फिर उसे खाला की कोई बात याद आ जाती और वो आंसू बहाने लगती। वो फौरी तौर पर घर बंद करके किसी नए घर में मुंतकिल होने पर भी आमादा ना थी, मगर मेरे समझाने से समझ गई थी। उसने अपनी जिंदगी के फैसलों पर मुझे मुकम्मल इख्तियार दे दिया था। ये एतमाद मजबूरी भी थी और उस एतमाद का नतीजा भी जो उसे मुझ पर था। उस्ताद के घर पहुंचते ही मैंने सुकून का सांस लिया, क्योंकि भाभी ने रेशम का चार्ज ले लिया था और मेरी मुश्किल आसान कर दी थी। रात के खाने का वक्त करीब था। जिस्मानी थकन से ज्यादा मुझ पर जज्बाती दबाव की थकन थी। रेशम के जज्बाती बहरान ने उस घर का माहौल भी सोगवार बना दिया था, जैसे खुदा न खास्ता यहाँ किसी की मौत हो गई हो। मैंने देखा कि भाभी अपनी हमदर्दी और तवज्जो से रेशम को संभाल चुकी हैं। मुंह हाथ धोकर उसने कपड़े भी बदल लिए थे और बड़े इसरार के बाद दूध का एक गिलास भाभी ने उसके हाथों से घूंट घूंट इनकार और इसरार से खत्म करवाया था। उस समझदार औरत ने दूध में ही सुकून आवर या ख्वाब आवर गोलियां भी डाल दी थी। नतीजा ये कि बातें करते करते रेशम पर गुनूदगी गालिब आ गई और फिर वो सो गई। मेरा खाने का कोई मूड नहीं था, मगर उसे भी भाभी ने चैलेंज समझकर कबूल किया और मैंने उनके साथ बैठकर थोड़ा बहुत खाना खाया।
اس دوران میں خالہ کے بارے میں جتنا بتا سکتا تھا وہ بتا دیا۔ بھابھی نے سخت افسوس کا اظہار کیا۔ پھر بھابھی نے فیصلہ سنایا، یہ لڑکی اب یہیں رہے گی۔ استاد بولا، ظاہر ہے اب یہ ہماری ذمہ داری ہے، تم جاؤ اس کے پاس۔ میں نے دکھ سے سر ہلایا۔ بیچاری ریشم کیا قسمت لے کر آئی تھی، اپنے کمرے کے مکان سے چودھریوں کی حویلی میں پہلے قیدی، پھر با اختیار مالکن بننے سے پہلے پیر سائیں کے آستانہ عالیہ پر، وہاں سے فرار ہو کے اس گھر کی پناہ میں جہاں اس کے سر پر ایک تنہا عورت نے شفقت کا ہاتھ رکھا، اپنی بیٹی بنا لیا، اور آج پھر یہاں۔ پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ قدرت کے ہر کام میں کوئی مصلحت ہوتی ہے جو ہم نہیں سمجھ سکتے۔ یہی دیکھ لے کہ تیرا اتنا عرصہ لاپتہ رہنے کے بعد اچانک ملنا کوئی سوچ سکتا تھا؟ اب مجھے لگتا ہے کہ بہت کچھ بدل جائے گا، اللہ بہتر کرے گا۔ ہم کیا سوچ کر نکلے تھے اور کیا ہو گیا؟ چل چل، باقی باتیں صبح کریں گے، تو بھی اپسٹ ہے بہت، جا کر سو جا۔ بہت دیر کروٹیں بدلنے کے بعد بلا آخر میں بھی سونے میں کامیاب ہو گیا۔ صبح واقعی بہت کچھ بدل گیا تھا، لگتا تھا کہ وہ گزرے ہوئے کل کی نہیں، بہت دن پہلے کی بات ہے۔ خالہ پر ہمارا ساتھ بہت تھوڑا تھا، لیکن اس میں بھی کسی نادیدہ ہاتھ کی کار فرمائی نظر آتی تھی، جس نے ہمیں ٹھیک وقت پر وہاں پہنچا دیا جہاں ہماری ضرورت تھی۔ خالہ کو جانا تھا، مگر جانے کے وقت آنے سے پہلے ان کو ایک لڑکی سے ملنا تھا جسے وہ بیٹی بنا کر اپنا سب کچھ سونپ گئی۔ پناہ کی تلاش کرنے والی ریشم کو قسمت نے خود وہاں پہنچایا اور پھر سب کچھ عجلت میں ہو گیا۔ خالہ بھی جانتی تھی، ان کے مالج کو بھی معلوم تھا، بینک والوں کو اندازہ تھا کہ وہ ایک ایک دن کی مہلت پر جی رہی ہیں۔ ادھر سب کام ہوئے، ادھر انہوں نے دنیا چھوڑ دی۔ ریشم صبح کچھ مزمحل تھی، لیکن بھابھی کی دلجوئی اور دیکھ بھال نے اسے بڑا حوصلہ دیا تھا۔ میں بھی اس کی طرف سے بے فکر ہو گیا تھا۔ ناشتے کے بعد استاد نے پوچھا، میں نے اسے ساری تفصیل منوعن سنا دی۔ اندر یہی سب بھابھی نے ریشم سے سنا۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ خالہ کی موت کی وجہ سے ریشم نے وہ اخبار دیکھا ہی نہیں تھا جس میں اس کی تصویر تھی، وہ گھر میں ہی کہیں پڑا ہوگا۔ اب مجھے اس وقت تک صبر سے انتظار کرنا تھا جب تک وہ بالکل نارمل نہ ہو جائے اور یہ بات میں اسے خود بتا سکوں۔ ایک کام یہ بھی تھا کہ میں ریشم کو خالہ کی قانونی وارث کی حیثیت حاصل کرنے میں اس کی مدد کروں، پہلے بینک اکاؤنٹ پر اس کا حق ملکیت تسلیم کراؤں۔ وہ لڑکی جس نے کبھی کسی بینک میں قدم نہیں رکھا تھا، جس نے چیک بک کا نام نہیں سنا تھا، بینک بیلنس کا پتہ نہیں تھا، اسے اپنا اکاؤنٹ آپریٹ کرنا تھا اور ضرورت پڑے تو اپنی پراپرٹی کا ڈسپوزل کرنا تھا یا اس کو کرائے پر اٹھانا تھا۔ استاد کے مشورے سے میں نے فی الحال اس اخبار کو سامنے سے ہٹا دیا جس میں انور کی لوٹ آنے کی جذباتی اپیل شائع ہوئی تھی۔ اس کے لیے چند دن انتظار بھی کیا جا سکتا تھا، جب ریشم کا ذہن اس صدمے سے کچھ سنبھل جائے۔ وہ اپنے ساتھ کچھ بھی نہیں لا سکی تھی، لیکن اس کی فکر کرنے والی بھابھی تھی۔ دوپہر سے کچھ پہلے میں نے اور استاد نے اس کے گھر اور بینک جا کے ان اثاثوں کا جائزہ لینا ضروری سمجھا جو اب ریشم کی ملکیت ہو گئے تھے۔ چند محلے دار مجھے اور استاد کو ریشم کے رشتہ داروں کی حیثیت سے جان گئے تھے۔ انہوں نے بھی یہ تسلیم کر لیا تھا کہ خالہ اکیلی تھی، اسی لیے ہم ان کے ساتھ قیام پذیر تھے۔ کسی کو اعتراض نہ تھا کہ بیٹے نہیں آئے، تو انہوں نے سب کچھ ریشم کے نام کیوں لکھ دیا؟ سب ان کے بیٹوں ہی کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ استاد نے ایک پڑوسی کو اپنے گھر کا پتہ اور فون نمبر بھی دیا کہ اگر ضرورت پڑے تو رابطہ کر لیں۔ یہ سب اطمینان کے لیے کافی تھا۔ میں نے استاد کے ساتھ گھوم پھر کر گھر کا جائزہ لیا اور اس کی مارکیٹ ویلیو کا اندازہ کیا۔ اس کی فوری ضرورت نہیں تھی، لیکن استاد کو مجھ سے اتفاق تھا کہ یہاں رہائش اختیار کرنا کسی کے حق میں نہیں، کرائے پر اٹھانے میں بھی فائدہ کم تھا، کسی قانونی معاملے کے کان کھڑے ہونے کا امکان زیادہ تھا۔ 4-6 ماہ بعد جب خالہ کا نام بھی کسی کو یاد نہ ہو، گھر کو خاموشی سے ٹھکانے لگا دیا جائے۔ یہ مجھے ریشم نے بتا دیا تھا کہ خالہ نے بینک میں اس کا اکاؤنٹ کھلوایا تھا، اس کے لیے مینیجر خود گھر آیا تھا۔ ریشم نے صرف فارم پر کیا تھا اور دستخط کر دیے تھے، اسے کچھ معلوم نہیں تھا۔ بینک مینیجر مجھے جانتا تھا، چنانچہ مجھے ریشم کا بینک بیلنس معلوم کرنے میں کسی دشواری کا سامنا نہیں ہوا۔ جو اعداد و شمار سامنے آئے اس نے مجھے دم بخود کر دیا۔ خالہ نے پورے 10 لاکھ ریشم کو ٹرانسفر کیے تھے، خود ان کے اکاؤنٹ میں برائے نام رقم رہ گئی تھی۔ گھر کے اسباب کی نہ قیمت تھی نہ ضرورت۔ ہم نے اسے وہیں چھوڑا اور شام ہونے تک واپس آئے تو ریشم اور کلثوم لان میں بیٹھی چائے پی چکی تھی اور اپنی باتوں میں مگن تھی۔ مجھے اندازہ کرنا مشکل نہ تھا کہ ریشم اسے اپنی زندگی کی کہانی سنا رہی ہوگی۔ بھابھی کلثوم کا اعتماد حاصل کرنا آتا تھا اور اب کچھ چھپانے یا غلط بتانے کی ضرورت بھی نہ رہی تھی۔ رات تک کلثوم اپنے سارے پلان بتا چکی تھی جو وہ میرے یا ریشم کے بارے میں رکھتی تھی۔ اس رات بہت دن بعد میں سکون کی نیند سویا۔ صبح ہوئی تو ناشتے کی میز پر میں نے ریشم کو دیکھا۔ وہ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ اس نے نئے کپڑے پہن رکھے تھے جو لگتا تھا کسی درزی نے اس کے لیے سیے ہیں۔ یہ کپڑے بھابھی کے ہیں۔ اچھا، پر لگتے تو تمہارے ہیں۔ تھوڑا سا فرق تھا، وہ میں نے دور کر دیا۔ بھابھی نے کہا، یہ چھوٹا موٹا کام میں خود مشین پر کر لیتی ہوں، پوری ٹیلر ماسٹر ہے۔ میں نے کہا، آکے پھوڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیڈیز ٹیلر بھوکے مر جائیں گے اگر اس طرح سب اپنے کپڑے سینے لگیں تو۔ استاد بولا۔ ناشتے کے بعد میں نے محسوس کیا کہ ریشم کا موڈ اور طبیعت دونوں بہتر ہیں، تو میں نے اپنی گزشتہ روز کی کارگزاری اسے بتا دی۔ جب بینک میں اکاؤنٹ کھولا تھا تو چیک بک بھی ملی ہوگی؟ ہاں، ہے میرے پاس۔
दस्तखत कभी नहीं किए थे, खाला ने प्रैक्टिस करवाई थी हालांकि। तुम क्यों पूछ रहे हो? कभी ज़रूरत पड़ सकती बैंक में से रकम निकलवाने की। तुम्हें मालूम है अकाउंट में कितनी रकम है? नहीं, कितनी है? रेशम बेयकीनी से मुझे देखती रही। 10 लाख? 1 लाख ज़्यादा ही है। हमारा नुकसान 9 लाख का हुआ था। वो मेरा नुकसान हुआ था, ये तुम्हारे पैसे हैं। उसकी आंखों में उदासी और शिकायत उतर आई। जब कल फर्क नहीं था तो फिर आज तेरे मेरे की बात क्यों कर रहे हो भाई? कैसी दुख की बात है, बेटों को पता ही नहीं कि माँ मर गई, उस्ताद ने कहा। इस डर से कि रेशम की उदासी का दौरा आंसुओं में न ढल जाए, मैंने फौरन मौजू बदल दिया। हमने घर को लॉक कर दिया, अब ज़रूरत नहीं वहाँ जाने की। हाँ, अब यहाँ से तुम वहाँ जाओगी सीधी, भाभी ने कहा। कहाँ? जहाँ सब लड़कियाँ जाती हैं, अपने पिया के घर, और कहाँ? मौका देखकर मैंने बात को आगे बढ़ाया। एक बात बताओ, अगर आज अनवर चाहे, मत नाम लो उसका मेरे सामने। मैंने पीछे सेंटर टेबल के निचले शेल्फ पर रखा हुआ अखबार उठाया और रेशम के सामने फैला दिया। उसने अपनी तस्वीर को देखा और फिर नीचे लिखी तहरीर को पढ़ा, शायद बार बार पढ़ा। उसने बुलाया तुम्हें अखबार में इश्तिहार देकर। उसको तुम्हारा पता मालूम नहीं था और तुम्हारा नाम तो लिखा नहीं है उसने। फिर तुमने क्यों फर्ज कर लिया कि ये मैं हूँ? कोई और नहीं हो सकती मुझसे मिलती जुलती शक्ल वाली। उसने तुम्हारा नाम रुसवाई के ख्याल से नहीं लिखा रेशम, रुसवाई के ख्याल से उसने अपना नाम भी नहीं लिखा। वो उठी और अखबार फेंक कर निकल गई। गामा रुस्तम मुस्कुरा दिया। ठीक है भाई, ठीक है, इसका गुस्सा और नाराज़गी सब जायज़ है। कुलसूम ने शौहर की तायद में सर हिलाया। आखिर इसकी भी तो आना है, तुम फिक्र मत करो, वो मान जाएगी, मगर अनवर को खुद आना होगा। वो आ जाएगा। मैं रेशम को तुम्हारे सुपुर्द करके जा रहा हूँ। जा रहे हो? पर कहाँ? हमेशा के लिए नहीं, तुम्हारे शौहर को मैं साथ ले जा रहा हूँ। ये आ जाएगा कल तक, मुझे कुछ दिन लग जाए शायद। ये मजनू का घोड़ा जा रहा है अपनी लैला को तलाश करने। उस्ताद बोला। क्या उसका कोई सुराग मिला है? सुराग तो निकालना पड़ता है भाभी, और कहते हैं कि तलाश से खुदा भी मिल जाता है। अच्छा ठीक है, तुम बताना नहीं चाहते तो तुम्हारी मर्जी, खुदा तुम्हें कामयाब करे। अगर वो मिल जाए तो उसे लेकर किसी और तरफ मत निकल जाना। सुराग रसा आशिक, ये मेरा वादा है, लौट के घर ही आऊँगा। कब? कब का कुछ नहीं कह सकता, जब भी वो मिली। दुआ करना जल्दी मिल जाए। और हाँ, तुम्हारा शौहर वापस कर दूंगा 1-2 दिन में। एक बार फिर मैं उस्ताद गामा रुस्तम के साथ उसी मंजिल की तरफ गामजन हुआ जिसे मैं पीछे छोड़ा था। उस्ताद तमाम रास्तों से वाकिफ था और इस सफ़र के लिए उसने कार नहीं, जीप साथ रखी थी। रवाना होने से पहले उसने सीट के नीचे से रिवॉल्वर निकाल कर देखा और फिर वहीं रख दिया। इसकी क्या ज़रूरत है उस्ताद? अबे ज़रूरत बता के नहीं आती, और अब तो आदत सी हो गई है। गन नालू साथ तो ऐसा लगता है जैसे जूते पहने बगैर चल पड़ा हूँ। तेरी सीट के नीचे भी ऐसा एक रिवॉल्वर है, चलाना आता है ना? कैसी बातें करते हो उस्ताद, तुम्हारी शागिर्दी की है, जेल काटी है। हम बाहर आ गए, जीप वापसी के रास्ते पर दौड़ने लगी। तेरा क्या ख्याल है, वो मान जाएगा? कौन, अनवर? वो सर के बल आएगा उस्ताद, अब रह कौन गया है दुनिया में उसका। अब इन जागीरदारों की नाक और शिमला नीचा नहीं होता। अनवर को भी जानता हूँ मैं, और रेशम को भी। अनवर के लिए भी उसे मनाना मुश्किल होगा, लेकिन वो ना आया तो फिर मुश्किल है। उसकी अना एक जख्म खुर्दा औरत की अना से बढ़ के नहीं हो सकती, उसे आना पड़ेगा। मैं भी इस मामले में रेशम की तरफ हूँ। वो इश्तिहार देकर पहुँच जाए कि हुजूर मैं हाजिर हूँ, ये नहीं हो सकता और होना भी नहीं चाहिए। उस्ताद को कच्चे रास्तों का ज़्यादा इल्म था, जो शॉर्टकट भी थे और महफूज भी। लेकिन ना जाने कहाँ कोई गलत मोड़ मुड़ गया वो कि एक पुल आ गया। उसे उबड़ करके वो नहर के साथ साथ चलने लगा। गलती का अंदाजा उस वक्त हुआ जब हम दूसरी तरफ से तबाशुदा दरगाह पर जा निकले। वहीं से वापस पलट जाना मुश्किल ना था, लेकिन दिन के उजाले में दरगाह के मिटे हुए आसार को देखने की ख्वाहिश गालिब आ गई। मैंने उस्ताद से जीप को दरख्तों की ओट में रोक लेने के लिए कहा और खुद उतर गया। उस्ताद ने आगे जाने में रिस्क समझा। उस वारदात को अभी दिन ही कितने हुए थे। पीर साईं के मुरीदों से ज़्यादा डर उसे ये था कि पुलिस ना पहचान ले जिसके साथ उस्ताद के पुराने कारोबारी मरासिम थे। खतरा मुझे भी था, लेकिन पुलिस से नहीं। दरगाह के मुहाफिज और मुरीद मुझे शाजी के साथ देख चुके थे, और वो अंदर के आदमी थे जो मेरे ताल्लुक की नौयत को भी समझते होंगे। मैं पीर साईं का खास आदमी था। इस तकरीब पारी में घर के किसी फर्द का डाकुओं से क्या ताल्लुक? हाँ, ये हो सकता है कि पुलिस मुझसे कोई सवाल जवाब करे अदब व एहतराम के साथ, या मुरीद कहें कि मैं मुर्शिद की जगह संभालूं। दरगाह का क्या है, फिर बन जाएगी। महज तजस्सुस ने मुझे बहुत आगे पहुंचा दिया। जहां दरगाह की शानदार इमारत खड़ी थी वहां अब मलबे का ढेर था। 100 के करीब अकीदतमंद पीर साईं की शहादत पर दुखी खड़े फातिहा खानी कर रहे थे। पुलिस महज रस्मी कार्रवाई के लिए मौजूद थी और उन्होंने एक आर्जी खैमा लगा रखा था। मैं आगे बढ़ा और चबूतरे पर पहुंचा तो मुझे दरमियान में कब्र नजर आई। उसके चारों तरफ फर्श में बांस काट के अहाता सा बना दिया गया था और ऊपर शामियाना तान दिया गया था। वस्त में टाइल तोड़ के पीर साहब की कब्र बनाई गई थी, क्योंकि मरकजी इमारत मुनहदम हो चुकी थी, जिसके नीचे मज़ार शरीफ की जगह मख्तस थी। कब्र के ऊपर रंगीन चादरों और फूलों के ढेर थे। सिरहाने की तरफ जलाई जाने वाली अगरबत्तियों का धुआं उठ रहा था। कब्र के चारों तरफ अकीदतमंद चटाइयों पर हल्का बनाए बैठे थे
اور پیر سائیں کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی میں مصروف تھے۔ میں پلٹنے ہی والا تھا کہ ایک مرید نے مجھے دیکھ لیا۔ وہ میری طرف لپکا۔ سرکار آپ کہاں تھے؟ دیکھیے ہم پر کیا قیامت گزر گئی، ہم برباد ہو گئے، ہم یتیم ہو گئے سرکار۔ اس نے جھک کر میرے قدم پکڑ لیے۔ میں نے بڑی مشکل سے پیر چھوڑایا۔ دیکھو مجھے سب معلوم ہے، میں اس وقت گھر پر ہی تھا۔ حضور آپ گھر پر تھے؟ ہاں، پیر سائی نے حکم دیا کہ نکل جاؤ جان بچا کے، دشمنوں سے ہم نمٹ لیں گے، ان پر بجلی گرے گی، سب جل کے خاکستر ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو محفوظ مقام پر لے جاؤ، لیکن افسوس بے رحم دشمنوں نے رعایت نہ کی۔ اس دوران میں 2 مرید اور آ گئے اور انہوں نے بھی قدم بوسی کی سعادت حاصل کی۔ سرکار وہ ڈاکو تھے، سب لوٹ کر لے گئے، لیکن بدبخت ان کو بھی شہید کر گئے۔ ان بدبختوں پر اللہ کا قہر نازل ہوگا۔ دوسرا بولا، اب آپ آ گئے ہیں تو مسند سنبھالیں، ان کے جانشین آپ ہی ہیں، ہم جانتے ہیں۔ میں بڑی مشکل میں پھنس گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ پیر سائی کے گروہ میں 12 ڈاکو تھے جو ان کے نائب کہلاتے تھے۔ مجھے کوئی اندازہ نہ تھا کہ 12 میں سے کتنے جان بچانے میں کامیاب ہوئے تھے۔ 4 میرے گرد آ گئے تھے اور اچانک مجھے احساس ہوا کہ وہ مجھ سے درخواست نہیں کر رہے، مجبور کر رہے ہیں کہ میں سجادہ نشینی قبول کروں۔ انہیں اپنا کاروبار جاری رکھنے کے لیے پیر کے بعد کسی پیر زادے کی ضرورت تھی۔ پیر سائیں کا ولی عہد تو بہت پہلے غائب ہو گیا تھا یا بھاگ گیا تھا۔ داماد بیٹے کی طرح ہوتا ہے، اکبر زندہ رہتا تو اس کاروبار کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی دیتا، کیونکہ وہ اسی قماش کا آدمی تھا۔ انور مختلف مزاج رکھتا تھا۔ پیر سائیں کی ایک بیٹی بھاگ گئی تھی اور دوسری نے مجھے منتخب کر لیا تھا۔ اس کی منظوری پیر سائیں بھی دے چکے تھے۔ یہ اندر کی باتیں باہر والوں تک پہنچانے والے بہت تھے۔ 12 نائب تو ایک طرح سے کابینہ کے ارکان تھے۔ وہ جانتے تھے کہ پیر سائیں نے مجھے اپنا وارث بنا لیا ہے یا بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں نے کہا، اب 12 میں سے کتنے باقی ہیں؟ ہم 4۔ ان میں سب سے سینئر، سب سے خطرناک اور عیار نظر آنے والے نے کہا، یہ گدی تم کیوں نہیں سنبھال لیتے پھر؟ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پوچھا۔ سنبھال سکتا ہوں، لیکن آپ موروثی گدی نشین ہو، لیکن میں ان کا بیٹا نہیں ہوں۔ داماد بھی بیٹا ہی ہوتا ہے، تم خاندانی ہو؟ بالکل نہیں، میری دور کی رشتہ داری بھی نہیں ہے، میں تو یہاں کا رہنے والا بھی نہیں ہوں۔ یہ کسی کو معلوم نہیں اور معلوم ہوگا بھی نہیں، پر میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتا۔ وہ اپنی بولتا رہا، تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، سب کام پہلے کی طرح چلتا رہے گا۔ اگر ہم میں سے کسی نے گدی پر قبضہ کیا تو لوگوں کی جذباتی عقیدت نہیں ہوگی، یہ روحانی جانشینی ہوتی ہے۔ اب تک مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میں انکار کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں۔ وہ زبردستی پر آمادہ نظر آتے تھے۔ میں ان چاروں کو 4 منٹ میں چت کر کے جا سکتا تھا، لیکن سر عام یہ تماشا مزید مسائل پیدا کر دیتا۔ رضامندی کی صورت میں وہ فوری طور پر مجھے اپنے ساتھ لے جا کر میری تقرری کا اعلان کر دیتے کہ اب میں پیر ہوں، پھر نکلنا مشکل ہو جاتا۔ یہ صورتحال میرے خیال میں ہی نہ تھی جو پیدا ہو گئی تھی۔ میں استاد سے کہہ کر آیا تھا کہ ابھی آتا ہوں، اور وہ کچھ فاصلے پر جیپ میں میری واپسی کا منتظر تھا۔ آخر وہ کتنی دیر تک انتظار کرے گا؟ آپ چل کر غمزدہ عقیدت مندوں سے خطاب فرمائیں۔ اس نے مجھے حکم دیا۔ ابھی؟ پر میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں۔ آپ پڑھے لکھے آدمی ہو، جانتے ہو کہ ایسے موقع پر کیا کہنا چاہیے۔ یہ سب آپ سے زیادہ ذہین و تعلیم یافتہ لوگ نہیں ہیں، ان کو تسلی دینا کیا مشکل ہے کہ وہ مایوس نہ ہوں۔ ان کی روحانی رہنمائی کی ذمہ داری اب آپ نے قبول کر لی ہے۔ ابھی ان کی بات مانے بغیر چارہ نہ تھا۔ میں چاہتا تھا کہ کسی صورت استاد گامر رستم کو میری گرفتاری کا علم ہو جائے۔ ابھی وہ چلا جائے، میں خود بعد میں نکل آؤں گا، ورنہ وہ بھی ان 4 بچ جانے والے بدماشوں کی ایسی کی تیسی کرنے پر آ سکتا ہے۔ ایک مرید میرے دائیں جانب آ گیا، دوسرا بائیں جانب، 2 میرے پیچھے چلنے لگے۔ ان میں جو سینئر تھا وہ مجھے چپکے چپکے ہدایات دیتا رہا۔ ہاتھ اٹھاؤ، لوگ تمہیں سلام کر رہے ہیں، مسکراؤ، شفقت سے ان کو تسلی دو۔ ابھی دستار بندی نہیں ہوئی ہے، اس کا اعلان میں کروں گا کہ آج بعد نماز جمعہ ہوگی، امام کے بعد خطبہ تم دو گے، پیر سائیں کی خلت پہن کے۔ چلتے رہو۔